बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, बड़ी डेवलपमेंट है। पाकिस्तान के 80 लड़ाका हथियारों को तबाह करने का पीटीआई का मंसूबा था। ये सारा क्या माजरा था और किसने इस चीज को लीड किया वो बताते हैं। लेकिन सबसे पहले आपको बताएं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब की सास जो इमरान खान साहब की मोहब्बत में इतनी दीवानी थी कि दुआएं और बददुआएं दोनों देती थी कि ये कम बख्त मार्शला क्यों नहीं लगाते। अगर वो फंसी तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब भी फंसेंगे। और अदारों के पास, बड़े लोगों के पास, ताकतवर शख्सियत के पास इन जजिस के बच्चों की वीडियोस भी हैं, ऑडियोज भी हैं। अगर ये इसी तरह से फैसले करते रहे, इसी तरह से सहूलतकारी करते रहे तो इन बच्चों की वीडियोस दिखाकर इनको राह रास्त पर लाया जाएगा और इनको समझाया जाएगा कि अब बंदे बन जाओ। ये ना हो कि इनको हम लीक कर दें या इनको हम किसी और तरीके से इस्तेमाल करके सबको अंदर तुन दें तो आप इमरान खान साहब की सहूलतकारी बंद कर दें। हमारे सामने सबसे बड़ा यह सवाल था कि एक हमला जो पीटीआई की तरफ से हुआ, जो मियां वाली में जो कहा जा रहा है कि मियां मुराद सईद साहब की एक ऑडियो टेप लीक हुई है जिसमें वो कह रहे हैं अपने जो बलवाई हैं उनको एक मैसेज दे रहे हैं कि इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया, आलम इस्लाम के लीडर को गिरफ्तार कर लिया, इन जमीन के खुदाओं को मजा चखाओ और बाहर निकलो। और जो जगह आपको बार बार कहा जा रहा है कि जो जगह आपको दिखाई गई है आप उन जगह पर पहुंचो और हमला कर दो, तबाह करके रख दो। हम इन जमीन के खुदाओं को, इन फिरौन को बता देंगे कि इन्होंने इमरान खान को किस तरह से गिरफ्तार किया, इनकी जुर्रत कैसे हुई कि वो इमरान खान को गिरफ्तार कर सके। और साथ ही साथ ये जो कह ले के मंसूबा था, यह मंसूबा था आसिम मुनीर साहब का तख्ता उल्टाने का, यह मंसूबा था फौज में बगावत पैदा करने का, यह मंसूबा था मियां वाली में एक एयर बेस है जहां पे 80 लड़ाका हत्यारे पाकिस्तान के खड़े हैं, उनको तबाह करने का, उनको जलाने का। ये जितने भी बलवाइये थे इमरान खान साहब के, जितने भी कह ले के बंदे थे जो इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद, मुराद सईद के पैगाम के बाद बाहर निकले थे, उनके पास ईंधन था, उनके पास भूसा था, उनके पास आग लगाने वाले तमाम आलात उस टाइम मौजूद थे। लेकिन यह पसपा कर दिया फौज ने, या रब की तरफ से कह ले या पाकिस्तान की खुशकिस्मती थी कि वो चीज नहीं हो पाई जो ये लोग चाह रहे थे। क्योंकि अगर ये 80 लड़ाका हथियार खुदा ना हंसता उसको कोई नुकसान पहुंचा देते तो ये पाकिस्तान की कमर तोड़ने वाला हिसाब था। क्योंकि इससे पहले तालिबान ने भी एयरबेस पर हमला करके, जो एयरबेस पर हमला किया था, तो पाकिस्तान की दफाई कमर तोड़ दी थी और उसके बाद पाकिस्तान को भारी नुकसान उठाना पड़ा था। और सेम हमला इमरान खान साहब ने भी एयर बेस पे किया, पहले जीएचक्यू पे किया, फिर कोर कमांडर हाउस पे किया, फिर आईएसआई के दफ्तर पे किया, और अब ये मियां वाली एयर बेस जहां पे 80 लड़ाका हत्यारे खड़े थे, ये उनको जलाने का मंसूबा था। और उसके एविडेंस, उसके सबूत, उसकी ऑडियो वीडियो, हर चीज तहकीकाती अदारों, पाकिस्तान के अदारों के पास मौजूद हैं, पाकिस्तानी आर्मी के पास मौजूद हैं। और पाकिस्तानी आर्मी मुराद सईद को खौफनाक तरीके से ढूंढ रही है। और जिस दिन वो मिल गया, कहा यह जा रहा है कि वो अफगानिस्तान में छुपा हुआ है, और जिस दिन वो बंदा मिल गया उसके लिए कोई रिलीफ नहीं होगा, उसके लिए यकीन माने एक इबरतनाक सजा होगी और वो दी भी जाएगी। यह मक्का फाते अमल है। क्योंकि इमरान खान साहब ने तैयबा गुल वाला, आपको याद होगा, जो नैब का चेयरमैन था, तो तैयबा गुल ने एक वीडियो बनाई थी और तैयबा गुल ने वो वीडियो इमरान खान साहब को भेजी थी और बाद में इमरान खान साहब ने उस वीडियो का गलत इस्तेमाल किया था और उसको ब्लैकमेल किया था। अब सेम चीज, सेम सिनेरियो इन लोगों के साथ हो रहा है कि जजिस के बच्चों की जो क्लेम किया जा रहा है, सहाफियों की तरफ से, सीनियर सहाफियों की तरफ से जो क्लेम किया जा रहा है कि उनके बच्चों की वीडियोस है, उनके बच्चों की ऑडियोज है, जो अब उनको दिखाई जाएंगी और उनको राह रास्त पे लाया जाएगा कि इमरान खान की सहूलत करना बंद करें और बंदे के पुत्रों की तरह आप फैसले दे। लेकिन कम किसी ने भी नहीं की इमरान खान साहब की मोहब्बत में। सास ने फैसले सुनाए, बहू ने फैसले सुनाए, बेटियों ने फैसले सुनाए। इधर कोई मेरिट पे फैसले नहीं हुए, इधर सास के पसंद के फैसले हुए। और वो सास जो दुआएं बददुआएं देती थी, लोगों को कहती थी कि ये कम वक्त मार्शला नहीं लगाते, तो अगर वो सास आई, अगर वो सास फंसी तो सीधा सीधा चीफ जस्टिस साहब भी फंसेंगे और कोई रास्ता नहीं होगा। अब खतीजा शाह के साथ कोई रिलीफ नहीं है और एक साबिक कोई चीफ है, उनकी बेटी को भी गिरफ्तार कर लिया गया, वो भी खबर मंजरे यहां पर आ जाएगी। यानी इतने बड़े बड़े लेवल, अगर वो अपने समझ लेके अपने पेटी भाइयों के साथ कोई रिलीफ नहीं है तो ये आम लोगों के साथ क्या रिलीफ होगा, जिन्होंने कोर कमांडर जलाया, जिन्होंने आईएसआई के हेडक्वार्टर पर हमला किया, जिन्होंने जीएचक्यू पर हमला किया, उनके लिए कोई रिलीफ नहीं है। शेख रशीद साहब का एक वीडियो पैगाम जारी हुआ, उन्होंने कहा कि मेरा अलकायदा ट्रस्ट में कोई ताल्लुक नहीं है,
میں شہزاد اکبر سے کبھی ملا ہی نہیں, میرے گھر پہ گھس کے انہوں نے توڑ پھوڑ کیا ہے, میرے گھر کو انہوں نے جلایا, 30,000 روپے والے ملازمین کو نامعلوم مقام پر لے گیا, 3,000 کے 30,000 بندوں کو میری انہوں نے سپاری دیا, مجھے قتل کرنے کے لیے مجھے کہا گیا ہے, 30,000 بندوں کو انہوں نے سپاری دے دیا کہ شیخ رشید کو مٹا دو, شیخ رشید کو ختم کر دو. لیکن یہ وہی شیخ رشید ہے جو پہلے کہتا تھا کہ اس وقت اگر کوئی عمران خان کا ساتھ چھوڑے تو وہ اصلی اور نسلی نہیں ہے. تو اب یہ چھپے بیٹھے, کوئی عطا پتہ نہیں ہے. ٹویٹر پہ اپنا ایک ویڈیو پیغام علاقہ غیر سے جاری کر دیتے ہیں, مغراض سعید ہے وہ ایک آڈیو پیغام جاری کر دیتا ہے, بڑا جوشیلا بنا پھرتا تھا, بڑا جوانوں کا وہ کہہ لے کہ ایک لیڈر بنا پھرتا تھا, لیکن اب عطا پتہ کوئی نہیں. اور اب جب فیس کرنے کی باری آئی ہے تو بھاگ گئے یہ لوگ. اب جو یہ 80 طیاروں والا جو معاملہ ہے نا, یہ بڑا خطرناک ہے, اور اس کو صرف دہشت گردی ہی تسلیم کیا جائے گا, کیونکہ اس سے پہلے تحریک طالبان نے بھی اس چیز کو جو طیاروں پر حملہ کیا تھا, انہوں نے ایئر بیس پر حملہ کیا تھا. اس کے بعد اب عمران خان صاحب نے ایئر بیس پر حملہ کیا. عمران خان صاحب کے کہنے پر ہوا, مراد سعید کے کہنے پر ہوا. اگر خدا نہ خواستہ وہ ہو جاتا تو پھر پاکستان میں کتنا شدید نقصان ہوتا اور نیا بحران پیدا ہو جاتا, وہ جو انڈیا آج تک نہیں کر سکی. پاکستانی آرمی نے آج تک انڈیا کو کامیاب ہونے نہیں دیا, وہ اپنے اندر بیٹھے لوگوں نے کر دیا. وہ آرمی چیف صاحب نے کل یا پرسوں شاید اپنے جو لوگوں سے ایک کہہ لے کہ کانفرنس کی ہے, ان کے ساتھ ایک بات چیت کی ہے, جو اپنے میجر جنرل سب کے ساتھ جو ان کی ایک میٹنگ ہوئی ہے, اس میں انہوں نے کہہ دیا, انہوں نے کہا کہ جو اپنے اندر کے ہے نا لوگ, انہوں نے باہر کے لوگوں کے ساتھ مل کے یہ سارا واقعہ کیا ہے. ان کو سمجھایا جا رہا ہے, عاصم منیر صاحب کی طرف سے سمجھایا جا رہا ہے کہ یہ 9 مئی والا واقعہ کوئی ایزی نہیں ہے, یہ فوج کو توڑنے کی کوشش ہے, یہ دشمنوں کے ساتھ مل کے پاکستان میں انتشار کی پاکستانی آرمی کو توڑنے کی کوشش ہے. لیکن ہم نے ان کو کوئی معاف نہیں کرنا, اور معافی بنتی بھی نہیں ہے بھائی. معافی کس چیز کی بنتی ہے؟ تو خان صاحب باقاعدہ, خان صاحب کے سارے تانے بانے جڑ رہے ہیں. بڑے طاقتور لوگوں کے پاس, پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے پاس عمران خان صاحب کے بارے میں ثبوت ہے کہ کس طرح سے عمران خان صاحب باہر کے لوگوں کے ساتھ مل کے, بیرونی طاقتوں کے ساتھ مل کے, ان لوگوں نے یہ سارا پلان کیا, ان لوگوں نے یہ سارا کچھ کیا, پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے کیا. تو جناب جی, اگر یہ 80 طیارے والا معاملہ خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ معاف کرے, اللہ تعالیٰ پاکستان پہ رحم کرے, اللہ تعالیٰ پاکستانی آرمی کی خیر کرے, لیکن یہ لوگ فل مشن میں تھے بھائی. لوگوں کی نظر میں یہ کچھ بھی نہیں ہے. عمران خان صاحب نے پہلے کہا کہ فوجی تنصیبات پر جو حملے ہوئے, تو اگر یہ رینجرز نے گرفتار کیا تو احتجاج بھی انہی لوگوں کے گھر کے باہر ہوتا تھا نا, انہی لوگوں کی تنصیبات کے باہر ہونا تھا نا. لیکن دوسری طرف عمران خان صاحب کہتے ہیں یہ تو ایجنسیوں کے بندوں نے کیا. ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم نے احتجاج تو کور کمانڈر ہاؤس کے باہر ہی کرنا تھا, ہم نے احتجاج ISI کے ہیڈ کوارٹر کے باہر ہی کرنا تھا نا, ہم نے احتجاج GHQ کے باہر ہی کرنا تھا. یہ کل پرسوں کی بات ہے عمران خان صاحب کی, لیکن اس سے پہلے وہ یہی راگ لاپتے رہے ہیں کہ جناب جی یہ تو ایجنسیوں کے بندوں کا کام ہے, یہ کسی جگہ پہ سٹینڈ نہیں لے سکتے. یہ آدمی صرف پاکستان کی تباہی کے لیے ہے, اور جو اس کے ساتھ شامل ہے اس کی خیر نہیں ہے, جو اس کے ساتھ شامل ہے اس کی خیر نہیں ہے. رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ ہماری پارٹی میں اتنی جگہ نہیں ہے کہ ہم ان لوگوں کو جو PTI کو چھوڑتے جا رہے ہیں ہم ان کو رکھ سکیں, لیکن رکھنا بھی نہیں چاہیے. لوگ دہشت گرد ہیں, یہ لوگ ملوث ہیں. ہاں جو ملوث نہیں ہے ان کے لیے ریلیف اب جو چاہیں گی, عدالتیں چاہیں گی, جو بڑے طاقتور لوگ چاہیں گے, جو اسٹیبلشمنٹ چاہے گی, وہ بہتر سمجھتے ہیں ان چیزوں کو کہ کن کو ریلیف دینا چاہیے, کن کے لیے آسانی ہونی چاہیے, کن کے لیے نہیں آسانی ہونی چاہیے. لیکن عمران خان صاحب اور مراد سعید صاحب تو ان کے نام کے آگے لگانا چھوڑ دینا چاہیے, ان کو عزت دینا چھوڑ دینا چاہیے. اگر یہ لوگ ہمارے اداروں پر حملہ آور ہیں, ہمارے طیاروں پر حملہ آور ہیں, 80 لڑاکا طیارے تباہ کرنے کے لیے یہ لوگ منصوبہ بنایا ہوا تھا, تو بھائی ان کو چوک میں لٹکا دینا چاہیے, ان کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہونا چاہیے. اب دیکھتے ہیں شیخ رشید صاحب کے پیغام کے بعد شیخ رشید صاحب نے کلیم کیا کہ میری گاڑیوں کو اٹھا کے لے گئے, میرے گھر میں تالا لگا دیا ہے, توڑ پھوڑ کیا ہے, میری جو ماں کا گھر تھا اس کو بھی انہوں نے ڈیمیج کیا ہے, اور میرے 30 ہزار والے بندوں کو اٹھا کے لے گئے, نامعلوم جگہ پر لے گئے, تشدد کیا گیا, ان کو مارا گیا ہے, میرے گھر کو بند کر دیا گیا, سیل لگا دیا گیا, تالا لگا دیا گیا. تو میرے لیے کچھ کیا جائے, میرے لیے میں چیف جسٹس آف پاکستان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے لیے کچھ ریلیف کیا جائے. ہاتھوں پاؤں پہ آپ آ گئے, پیروں میں آپ گر گئے, آپ تو اتنی بڑی بڑی بڑکے مارتے تھے, ختم ہو گیا سب کچھ, ختم ہونا بنتا بھی ہے. انشاءاللہ آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی نئی اپڈیٹ کے ساتھ. اللہ نگہبان.